अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं आपका होस्ट एहसन गोरी और आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, गुज़श्ता रोज़ एक लड़ाई सोशल मीडिया पर बड़ी वायरल है और ज़ुबाने ज़द-ए-आम है। शेख अफजल मरवत और सैनिटर अफानुल्लाह, जिनका ताल्लुक नून लीग से है, जवेद चौधरी के टॉक शो में ये आपस में इस तरह आपे से बाहर हो गए और बेदरेग लातों, घूसों और थप्पड़ों की बरसात हुई। सारा मामला क्या था, किस वजह से लड़ाई हुई, शेर अफजल मरवत ने क्या फेम हासिल करने के लिए इस तरह किया या इसके पीछे कोई लॉजिक था, अफानुल्लाह की क्या गलती थी और जवेद चौधरी का इस सारी लड़ाई में क्या किरदार था, इस सारे कहानी से और सारे सिनेरियो से आपको आगाह करते हैं। और हमारी उस प्रोग्राम के प्रोड्यूसर से जब बात हुई तो उनका क्या कहना था, आपको इस सारी कहानी से आगाह करते हैं। नाज़रीन, पहले जो लड़ाई हुई गुज़श्ता दिन, उसके बारे में आपको आगाह करने से पहले मैं शेर अफजल मरवत की जो बैकग्राउंड है कि उन्होंने ऐसा क्यों किया, इससे आपको आगाह करता हूं। नाज़रीन, शेर अफजल मरवत जो है वो कोई पीटीआई के बहुत पुराने कारकुन या रहनुमा नहीं है, बल्कि उन्होंने चंद साल हुए हैं, 2-3 साल हुए हैं कि उन्होंने पीटीआई को ज्वाइन किया है। और इससे पहले वो मौलाना फजलुर रहमान के बड़े करीब थे। जब नून लीग की गवर्नमेंट थी, जब मौलाना फजलुर रहमान को कश्मीर कमेटी का उन्होंने चेयरमैन बनाया हुआ था, तो मौलाना फजलुर रहमान ने हाउसिंग एंड डेवलपमेंट सोसाइटी का शेर अफजल मरवत को जो है वो चेयरमैन बनाया हुआ था। तो तब भी ये कहने वाले कहते हैं कि शेर अफजल मरवत पर अरबों रुपए के जो है वो किक बैक वसूल करने का इल्ज़ाम था। और इन पर जहाँ तक मेरी इंफॉर्मेशन है कि इन पर एक नैब केस भी हुआ था। और उसके बाद ये कुछ अरसा के लिए मंजरे आम से गायब हो गए थे और फिर इन्होंने चंद साल पहले बाकायदा तौर पर पीटीआई को ज्वाइन कर लिया। और ये पीटीआई का टिकट हासिल करना चाहते थे, एमएनए बनना चाहते थे। उसके बाद इन्होंने सेनेटर बनने के लिए भी जोर लगाया, लेकिन ये इसमें कामयाब ना हो सके। गुज़श्ता दिन ये कोई इतने बड़े वकील भी नहीं है, लेकिन ये बड़े दबंग हैं। अपने अल्फाज का चुनाव और अपने हार्ड टाक की वजह से ये बड़े जाने जाते हैं, इसलिए पीटीआई अवानों में इनको बड़ी पजीराई हासिल थी। उसके बाद गुज़श्ता रोज जब ये प्रोग्राम में सारी लड़ाई हुई, तो पहले मैं आपको जिस वजह से इनका मीटर जो है वो शार्ट था कि ये पहले ही बड़े अग्रेसिव मूड में थे। ये क्यों गुस्से में थे ये मैं आपको बताता हूं कि इन्होंने एक ट्वीट किया था और जो इमरान खान की इस वक्त लीगल टीम है उसमें नईम पंजोता, शुएब शहीन, लतीफ खोसा और शेर अफजल मरवत शामिल है। मैं नाज़रीन आपको बताता चलूं कि पीटीआई की जो इस टाइम लीगल टीम है, जो ये सारे वकील हैं, इनकी आपस में भी कोई इतनी अच्छी अंडरस्टैंडिंग नहीं है, जिसकी वजह से चंद दिन पहले ख्वाजा हारिस ने जो है इमरान खान का केस लड़ने से इनकार कर दिया और इमरान खान की लीगल टीम से लहदगी इख्तियार कर ली। अब क्या हुआ है कि इमरान खान की जो लीगल टीम है वो आपस में भी दड़ेबंदी है और ये आपस में भी लड़ पड़े हैं, जिसका एक सबूत जो शेर अफजल मरवत ने अपने ट्वीट में दिया। और इन्होंने अपने ही पैनल के एक वकील जो इनसे सीनियर है और बाकायदा वो इस टाइम पीटीआई के तर्जुमान भी हैं, शुएब शहीन, इनके बारे में एक मुतनाज़ा ट्वीट किया और इनको कहा कि पीटीआई में सिर्फ एक गिरदार शामिल है और वो है शुएब शहीन। और बाकायदा इन्होंने कहा कि शुएब शहीन के पास कोई फौजदारी मुकदमा भी नहीं है, ना ये इमरान खान के लिए कोई एफर्ट कर रहे हैं, लेकिन इनको बाकायदा एक पजीराई मिल रही है पीटीआई के प्लेटफॉर्म से, लेकिन इनकी कोई खिदमात भी नहीं है। अब जब रात को रिकॉर्डिंग थी जवेद चौधरी के प्रोग्राम में, एक्सप्रेस न्यूज पे एक टॉक शो चल रहा था, उसकी रिकॉर्डिंग चल रही थी, तो उसमें क्या हुआ कि उनके साथ जो उनका ये प्रोग्राम शेयर कर रहे थे वो थे अफानुल्लाह सैनिटर, जिनका ताल्लुक नून लीग से था।
تو ایسے ہی بات ہو رہی تھی تو جو عفان اللہ ہے انہوں نے کہا کہ بات ہو رہی تھی انفلیشن پر, مہنگائی پر, کہ کس طرح نون لیگ نے جو ہے پیٹرول کی قیمت, جو ہے آٹے کی قیمت اور دوسری طرف ڈالر کی قیمت بڑھی ہے اور کس طرح پاکستانی عوام کو نقصان پہنچایا, جس پر شیر افضل مروت نے کہا کہ کس طرح جو ہے وہ پی ٹی آئی اس نقصان نہیں پہنچایا بلکہ یہ نقصان جو ہے نون لیگ نے عوام کو پہنچایا. یہ پی ڈی ایم کی تمام ان غلط پالیسیز کی وجہ سے یہ سارا کچھ ہوا ہے کہ آج ملک ڈیفالٹ کے دہانے پر ہے. پھر بات ہونے لگ گئی جو ہے وہ آرمی چیف کی ایکسٹینشن پر, تو اس پر انہوں نے شیر افضل مروت نے کہا کہ ایکسٹینشن تو باجوہ کو نون لیگ نے دی تھی, تو ابھی آپ کہہ رہے ہیں کہ پی ٹی آئی کا گٹھ جوڑ تھا اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ. تو اس پر سینیٹر عفان نے کہا کہ عمران خان تو جنرل باجوہ کے بوٹ چاٹا کرتے تھے. بس یہ بات تھی کہ ہارڈ ٹاک شروع ہو گئی. جوید چودھری نے نہ صرف بچانے کی کوشش کی بلکہ جلتی پر تیل ڈالنے کا کام کیا, کیونکہ جوید چودھری اس لڑائیوں کروانے میں بڑے ایکسپرٹ ہیں. اس سے پہلے انہوں نے فردوس عاشقوان اور قادر مندوخیل جن کا تعلق پیپلز پارٹی سے تھا, اور فردوس عاشقوان جب پی ٹی آئی میں تھی تو جوید چودھری نے ایک ٹاک شو میں ان کی بھی آپس میں لڑائی کروا دی تھی. کیونکہ میں اس لیے جوید چودھری کو اس کا قصوروار مانتا ہوں کیونکہ جو سارا چیئر کر رہا ہوتا ہے اس ٹاک شو کو, اس کے ہاتھ میں ہوتا ہے کہ کس طرح انہوں نے دونوں حریف پارٹیز کو کنٹرول میں رکھنا ہوتا ہے. تو جوید چودھری نے نہ صرف ان کو کنٹرول نہیں کیا بلکہ ان کو اور زیادہ اس لڑائی کو ہائپ دی اور بوسٹ کیا, جس پر شیر افضل مروت اٹھے اور انہوں نے سینیٹر عفان اللہ کے منہ پر گھونسا مارا, پھر تھپڑوں اور بے دریغ لاتوں کا استعمال ہوا. اور اس کے بعد جب عفان اللہ صاحب اٹھے ہیں تو پھر انہوں نے شیر افضل مروت کو دبوچ کے نیچے گرایا. اور ناظرین اس طرح لڑائی ہو رہی تھی جس طرح ایک کھاڑے میں لڑائی چل رہی ہے, جس طرح ایک ریسلنگ کا سیگمنٹ چل رہا ہے, جس طرح ایک دنگل ہے اور کبڈی ہو رہی ہے اور ایک دوسرے کو پچھاڑا جا رہا ہے. اور وہاں آپ کو پتا ہے جب ریکارڈنگ ہو رہی ہوتی ہے تو صرف یہ نہیں ہوتا کہ وہاں صرف جوید چودھری موجود تھے بلکہ وہاں پروڈیوسر, کیمرہ مینز اور دوسری ٹیم ممبرز بھی شامل ہوتے ہیں, بلکہ وہ ویڈیو بناتے رہے اور یہ سارا تماشا دیکھتے رہے. اور باقاعدہ اپنی فوٹیج حاصل کرنے کے لیے انہوں نے کسی کو چھڑوایا نہیں. پھر وہ خود ہی جب دیکھا کہ ہمارا کام ہو گیا تو پھر انہوں نے ان دونوں کو الگ الگ کر دیا. تو اس کیا یہ ایک پیغام جا رہا ہے ہماری آئندہ آنے والی نسلوں پہ کہ جب جو ہمارے ہیروز ہیں جنہیں ہم ٹی وی میں دیکھتے ہیں اور سوشل میڈیا اور سکرین پہ دیکھتے ہیں, اگر وہ اس طرح کریں گی تو ان سے جو موٹیویشن لینے والے لوگ ہیں وہ کیا کریں گے. ہمارے لیے ایک لمحہ فکریہ ہے کہ پڑھے لکھے لوگ اگر اس طرح لڑ رہے ہیں, عوانوں میں جو ہماری نمائندگی کرتے ہیں اگر وہ اس طرح کر رہے ہیں, تو جو لوگ جو آپ کو دیکھ کے سیکھتے ہیں, جن کے لیے آپ ان کے آئیڈیل ہو, پھر وہ کیا کریں گے. تو میرا نہیں خیال کہ اس طرح ہونا چاہیے, بلکہ تمام وہ لیڈرز جو پاکستانی عوام کی نمائندگی کرتے ہیں ان کو ہوش کے ناخن لینے چاہیے اور ایک تہذیب و تمدن کا ایک جو دامن ہے اسے ہمیشہ تھام کے رکھنا چاہیے تاکہ پتہ چلے کہ پاکستانی عوام پڑھی لکھی اور سوبر ہے, تاکہ پاکستان کا ایک سافٹ امیج پوری دنیا میں جا سکے. اپنے ہوسٹ احسن گوری کو اجازت دیجیے گا. اللہ حافظ.